पुलिस ऑफिस पर हमले में शहीद 2 पुलिस एहलकारों और 1 रेंजर्स एहलकार की नमाज जनाजा अदा। वजीर आला सिंध, कोर कमांडर कराची, IG सिंध समेत आला ओहदेदारान और एहलकार शरीक हुए। मुराद अली शाह की शहीद एहलकारों के अहल खाना से ताज़ियत। कहा, फोर्सेस के जवानों ने कुर्बानी देकर हमें बड़े सानहे से बचा लिया। शहदा की फैमिलीज का हर तरह से ख्याल रखेंगे। पुलिस ऑफिस पर हमले में जाँ बहक एक मसीही मुलाजिम की आखिरी रसूमात भी अदा। वजीर आला मुराद अली शाह ने शिरकत की। कराची पुलिस ऑफिस में मामूलात बहाल। एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओढो और दीगर अफसरान ऑफिस पहुंचे। बम डिस्पोजल स्क्वाड और तहकीकाती इदारों ने शवाहिद जमा किए। ज़राए के मुताबिक दहशतगर्द पुलिस ऑफिस की अक़बी दीवार फलांग कर दाखिल हुए। दहशतगर्दों से मुकाबले की एक और फुटेज सामने आ गई। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कराची पुलिस ऑफिस पर हमले की मज़म्मत। जामे शहादत नोश करने वालों के लिए शहदा पैकेज का ऐलान। शहबाज शरीफ का मुराद अली शाह से राब्ता। हमले और उसकी इब्तिदाई तहकीकात पर ब्रीफिंग ली। कहा, दहशतगर्दी के खात्मे के लिए सूबाई हुकूमतों की इस्तेदाद का बढ़ाने में पूरी मुआविनत करेंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का दहशतगर्दों का मुकाबला करने वाले जवानों को खराज तहसीन। बोले, कराची में सेफ सिटी ना होना अलमिया है। पुलिस पर सारा मलबा डालना मुनासिब नहीं। पुलिस में 10,000 एहलकारों की कमी है। हमें अपनी सरहदों की सिक्योरिटी भी बढ़ाना होगी। मजीद बोले, नजम सेठी और IG से तवील गुफ्तगू हुई। PSL के मैचेस शेड्यूल के मुताबिक होंगे। कल सारी रात हमारे लोग दहशतगर्दी से निबर्द आजमा रहे। देखना होगा दहशतगर्दों को कौन वापस लेकर आया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सवाल। मजीद बोले, पाकिस्तान डिफॉल्ट हो नहीं रहा, हो चुका है। हम एक दिवालिया मुल्क के रहने वाले हैं। तमाम मसाइल का हल मुल्क के अंदर है, IMF के पास नहीं। हम सबको अपने गिरबानों में झांकना चाहिए। मुल्क में हालिया दहशत गर्दी की लहर। CTD मुतहरिक। लाहौर, सरगोदा, मुल्तान समेत दीगर अजला में ऑपरेशन। कलदम तंजीमों के 8 दहशत गर्द गिरफ्तार। खुदकुश जैकेट, बारूदी मवाद, असलहा और गोलियां बरामद। हुकाम के मुताबिक रवा हफ्ते 483 कॉमिंग ऑपरेशंस किए गए। 127 मुश्तबा अफराद को हिरासत में लेकर तफ्तीश की गई। दूसरी जानिब पेशावर के नवाही इलाकों में पुलिस और सिक्योरिटी इदारों का सर्च ऑपरेशन। मशकूक अफराद से पूछगछ की गई। इलेक्शन कमीशन ने सदर आरिफ अलवी के खत का जवाब दे दिया। सदर मुमलिकत के खत में लिखे अल्फाज पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा कि सदर का आईनी इदारे इलेक्शन कमीशन के बारे में बेहिसी के अल्फाज लिखना मुनासिब नहीं था। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन का सदर के तलब करदा इजलास में शिरकत का फैसला। पीर को बुलाए गए इजलास में इलेक्शन कमीशन मेंबरान शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी अता तारड़ का परवेज़ इलाही की मुबैना ऑडियो पर चीफ जस्टिस से असुद नोटिस लेने का मुतालबा। बोले, मुबैना ऑडियो लीक मुल्क के अदालती निज़ाम पर सवालिया निशान है। चीफ जस्टिस शफाफ तहकीकात करवाएं। इंसाफ सब के लिए एक जैसा होना चाहिए। उंगलियां उठने पर हमें दुख होता है। साबिक़ वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही का कहना है कि वफाकी और निगरान हुकूमत के साथ गवर्नर्स भी इमरान खान की मकबूलियत से खौफजदा हैं। अदलिया ने निगरान हुकूमत को अपना असल काम याद करवा दिया है। सियासी शख्सियात की मुलाकात में परवेज़ इलाही मजीद बोले, नवाज शरीफ का इमरान खान से किसी भी मैदान में कोई मवाजना नहीं। वो लंदन जिस काम के लिए गए वही करें। मुल्क को सख्त मुआशी चैलेंजेस का सामना है। रेशन ने हमारी मईशत को खोखला कर दिया है। मुआशरे के हर फर्द को करप्शन के खिलाफ आवाज़ उठाना होगी। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री से खिताब। कहा, हमें अब साइबर टेक्नोलॉजी पर तवज्जो देना होगी। जदीद तरीके अपना कर ज़रूरी पैदावार बढ़ाना होगी। आसिफ अली जरदारी पर संगीन इल्जामात का केस। शेख रशीद पर फर्द जुर्म के लिए 2 मार्च की तारीख मुकर्रर। शेख रशीद की कॉन्फ्रेंस में शिरकत के बायस 2 मार्च के बजाय 15 मार्च की तारीख देने की इस्तदा मुस्तरद। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने थाना अपारा के SHO के खिलाफ मुकदमे की दरखास्त दायर इख्तियार न होने पर वापस ली। मीडिया से गुफ्तगू में शेख रशीद बोले, जैसे ये चालान काट रहे हैं, लगता है दोबारा ससुराल जाना पड़ेगा। ये जो मर्जी कर लें, इमरान खान का साथ नहीं छोड़ने वाला। मुल्क को सिर्फ सुप्रीम कोर्ट बचा सकती है। बैंकिंग कोर्ट में इमरान खान की अबूरी जमानत का केस 25 फरवरी तक मुलतवी। इमरान खान के वकला ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बैंकिंग कोर्ट को फैसले से रोकने के तहरीरी ऑर्डर की कॉपी जमा करवाई। हुक्मनामे में कहा गया कि इमरान खान को आइंदा समात पर अपनी ताज़ा मेडिकल रिपोर्ट पेश करना होगी।
عدالت دیگر شریک ملزمان کی درخواستوں پر کارروائی جاری رکھے۔ مریم نواز سے ملاقات میں تحفظات پر بات نہیں ہوئی، پارٹی سے کوئی ناراضی نہیں، نون لیگ کو چھوڑا تو سیدھا گھر جائیں گے، شاہد خاقان عباسی کی میڈیا سے گفتگو۔ غیر قانونی بھرتیوں کے ریفرنس میں احتساب عدالت پیشی کے بعد نیب پر تنقید، بولے جس ادارے کی بنیاد ہی خراب ہو وہاں چاہے فرشتے بٹھا دیں وہ بھی غلط ہی کریں گے۔ 3 جمہوری حکومتیں گزرنے کے بعد بھی نیب قائم ہے، نیب کو ختم کیے بغیر حکومت نہیں چل سکتی۔ رہنما تحریک انصاف اسد عمر کا کہنا ہے گرفتاری اور پرچوں کی خبروں سے بدترین مہنگائی کی خبر چھپ گئی۔ ضروری اشیاء کا افراط زر 38% پر پہنچ چکا ہے، پچھلے سال کی نسبت مرغی 102%، چاول 74%، دال مونگ 68%، چائے کی پتی 64%، ڈیزل 81% اور پیٹرول 70% مہنگا ہوا۔ حماد اظہر نے کہا الیکشن اگر کچھ ماہ پہلے بھی کرا دیے جاتے تو آج معیشت اور مہنگائی کا یہ عالم نہ ہوتا۔ کبھی ڈالر کی وجہ تو کبھی ٹیکسز کا پرچار، گاڑیوں کی قیمت میں اندھا دھند اضافہ، آٹو کمپنی ہونڈا نے گاڑیاں بے حد مہنگی کر دی، ہونڈا سیوک 4,80,000 سے بڑھ کر 77,79,000 روپے، ہونڈا سٹی 2.5 لاکھ بڑھ کر 45,79,000 کی ہو گئی۔ ٹویوٹا، سوزوکی، چنگونگ، ایم جی، کیا اور دیگر کمپنیز بھی گاڑیوں کی قیمت میں 15 لاکھ روپے تک اضافہ کر چکی، حکومتی ادارے تاحال خاموش تماشائی۔ ملک بھر میں آج رحمتوں اور برکتوں والی رات شب معراج عقیدت و احترام سے منائی جائے گی۔ 27 رجب کی شب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا شرف عطا ہوا اور امت مسلمہ کے لیے 5 نمازوں کا تحفہ ملا۔ شب معراج کے موقع پر ملک بھر کی مساجد میں خصوصی محافل اور عبادات کا اہتمام، فرزندان اسلام خصوصی دعائیں مانگیں۔ چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی نجم سیٹھی کا کہنا ہے سیکیورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں، میچز جاری رہیں گے، اپنے دور میں 5 کرکٹ اکیڈمیز کے لیے اقدامات کیے، اب پتہ چلا معاملہ وہیں رکا ہوا ہے۔ وزیر اعظم کو بھی کہا کہ کرکٹ بہتر کرنی ہے تو ڈپارٹمنٹل کرکٹ بحال کریں، ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ چیئرمین بورڈ تبدیل ہو تو سارے کام رک جائیں۔ بتائیں وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں عمران خان کی حفاظتی ضمانت کی درخواست خارج ہو جائے تو گرفتاری کے آرڈر کرنے کی ضرورت نہیں، ایف آئی آر موجود ہو تو گرفتاری از خود ہو جاتی ہے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ ایک بار پھر تحریک انصاف کے چیئرمین پر برس پڑے، کہتے ہیں پہلے ان لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر چڑھ کر ملک و قوم اور معیشت برباد کی، اب سابق آرمی چیف کے خلاف ہرزہ سرائی شروع کر دی ہے۔ پہلے اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے اس قوم کا اور ملک کی اکانومی کا بٹھایا، اس کے بعد پھر جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کیا، جو کر رہے ہیں، جو سابق آرمی چیف باجوہ صاحب کے متعلق جو گفتگو اب اس وقت انہوں نے فرمانا شروع کی ہوئی ہے، اب جو ہے وہ عدلیہ کو انہوں نے نشانے پہ رکھا ہوا ہے۔ جس طرح کا جو ہے وہ رویہ اپنائے ہوئے ہیں یہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ صرف حفاظتی ضمانت کی درخواست خارج کرنا نہیں بنتا، عمران خان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کی گرفتاری ہونی چاہیے، تفتیشی ٹیم کو قانون کے مطابق کارروائی کرنی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر درخواست کا خارج کرنا صرف نہیں بنتا بلکہ ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی بنتی۔ چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی نوٹس لینا چاہیے اور اس بارے میں جو حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے، جس طرح سے میں نے کہا ہے کہ ہم اس بارے میں ان اکارڈنس اطلاع جو ہے وہ پروسیڈ کریں گے۔ وزیر داخلہ نے بتایا کہ انہوں نے ایف آئی اے کو پرویز الہی کی مبینہ آڈیو کا جائزہ لینے کا کہا ہے، آڈیو کا فرانسک ہونا چاہیے، اگر یہ درست ہو تو مقدمہ درج کر کے پرویز الہی کو گرفتار کیا جائے۔